बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सुबजी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान की अदलिया का की तारीख़ का सबसे अहम तरीन दिन कि जब नई चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फैज़ल ने हल्फ उठा लिया और उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा सुप्रीम कोर्ट की जो हियरिंग थी, सुप्रीम कोर्ट में जो कार्रवाई हो रही थी, उसको नेशनल टेलीविज़न के ज़रिए पूरी दुनिया को दिखाया गया। पहली दफ़ा पूरी दुनिया ने देखा कि फुल कोर्ट, जिसमें 15 जजेस शामिल थे। गो कि सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त 17 जजेस होने चाहिए, लेकिन दो की वैकेंसीज अभी भी खाली है। तो 15 जजेस पर मुश्तमिल फुल कोर्ट की कार्रवाई जो थी, ख़ासतौर पर जो गुज़िश्ता रोज़ का एक अहम केस था, यानी सुप्रीम कोर्ट में जो कल कार्रवाई हो रही थी, वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के हवाले से हो रही थी। और इसमें मुख्तलिफ फ़रीक़ैन की जानिब से जो वकलात है वो पेश हुई और 15 रुकनी ये जो फुल कोर्ट बेंच था, उन्होंने पूरी कार्रवाई जो है उनको सुना, अपने रिमार्क्स दिए और शाम को एक फैसला भी आया कि जिसके तहत जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर जो बेंच बनाने के हवाले से जो इख्तियारात सुप्रीम कोर्ट में पहले जस्टिस बंदियाल ने उसको कलअदम करार दिया था, तो कल उनको कम अज़ कम उस हद तक बहाल कर दिया गया है। ताहम अगली डेट दी गई है और इस पर मज़ीद कार्रवाई जो है अब 2 अक्टूबर को सुनी जाएगी। नाज़रीन, अगर हम कल की इस तमाम तर गुफ्तगू का अहाता करें कि कल हर लम्हे जो है वो क्या हुआ, क्या सूरत हाल थी, तो कल की कार्रवाई के हवाले से थोड़ा-सा आपके सामने रख देते हैं और फिर उस पर मज़ीद तज्ज़िया भी करते हैं। गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर बेंचेस बनाने से मुतालिक हुक्म इम्तना ख़त्म कर दिया और एक्ट में शामिल दीगर मामलात पर फुल कोर्ट समाअत 3 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायद ईसा के सरबराही में हुई। चीफ जस्टिस काजी फैज़ल ईसा अब पहली अदालती दिन पर फुल कोर्ट की सरबराही की और सुप्रीम कोर्ट की 15 जजेस पर मुश्तमिल फुल कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की समाअत की, जिसको बरह रास्त टीवी पर दिखाया गया। शाम में वक्फे के बाद समाअत शुरू हुई तो चीफ जस्टिस काजी फैज़ल ईसा ने कहा कि आज नहीं लगता कि समाअत मुकम्मल हो। मैंने अपने दोनों सीनियर जजेस से मशावरत की है। क्या आप राजी है कि केस को पार्ट हट कर रहे हैं? अटॉर्नी जनरल ने बताया कि उन्हें सिंतास माहदे से मुतालिक मुकदमे के लिए वियना जाना है। नजरिए इस हवाले से ये भी एक तारीखी दिन था कि सुप्रीम कोर्ट के इस वक्त के जो चीफ जस्टिस है, जस्टिस काजी फैज़ल ईसा के अलावा जो दो सीनियर तरीन जजेस हैं, यानी जस्टिस सरदार तारिक और जस्टिस एजाजुल हसन ने भी इस बात पर इत्तेफाक किया कि तीनों जो सीनियर तरीन जजेस होंगे वो बेंच बनाने के हवाले से बाहमी मशावरत करेंगे। अजीब सूरत हाल है कि वो एजाजुल हसन साहब जो कि अब तक बंदियाल के हर फैसले में हाँ में हाँ मिलाया करते थे और ख़ास तौर पर जब ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से जब हुक्म आया था, तो उसमें जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने बंदियाल साहब की मुकम्मल हिमायत की थी। थाम गुज़िश्ता रोज़ जब काजी फैज़ल ईसा ने दोनों से राय मांगी, तो सरदार तारिक के हवाले से तो कम अज़ कम ये था कि वो इस बात की हामी थे कि सुप्रीम कोर्ट में तमाम तर इख्तियारात जो है वो चीफ जस्टिस के पास नहीं होने चाहिए और उनमें कम अज़ कम 3 सीनियर तरीन जजेस को मशवरा ज़रूर करना चाहिए। ताहम एजाजुल एहसन के बारे में ये तवक्को की जा रही थी कि शायद इस फैसले से इख्तिलाफ करे, लेकिन गुज़िश्ता रोज़ जब चीफ जस्टिस ने उनको मुखातिब किया और उनसे पूछा कि क्या आप इस राय से इख्तिलाफ तो नहीं करेंगे? तो उन्होंने कहा कि एब्सोल्यूटली नॉट, यानी वो इस बात से मुकम्मल इत्तेफाक करते हैं। इसके अलावा नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता रोज़ की कार्रवाई में यह भी हुक्म दिया कि तमाम फ़रीक़ैन 25 सितंबर तक जवाब जमा करा दें। अदालत के सामने फुल कोर्ट तश्कील की दरख्वास्त की गई थी। दरख्वास्त गुज़ारों ने फुल कोर्ट पर कोई एतराज़ नहीं किया और सुप्रीम कोर्ट ने दरख्वास्तों पर फुल कोर्ट तश्कील दिया है। चीफ जस्टिस का कहना था कि अपने साथ जजों से मशवरा करके बेंच बना रहा हूं, आप सब बुरा ना मनाएं, तो दलाइल मुख्तसर और जामे रखे जाए, जिस पर वकला ने इत्तेफाक किया और उन्होंने कहा कि बिल्कुल हमें इस पर किसी किस्म का कोई एतराज नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पर बेंचेस बनाने से मुतालिक हुक्म इम्तना खत्म कर दिया और एक्ट के मुताबिक चीफ जस्टिस दो सीनियर जजेस से मशावरत करके बेंच तश्कील देंगे। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में शामिल दीगर मामलात पर समाअत जारी रहेगी और फुल कोर्ट समाअत 3 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई।
ناظرین، یہی سب سے اہم خبر ہے کہ گزشتہ روز ہم نے کئی انقلابی باتیں جو ہے وہ دیکھی، اور سب سے اہم جو انقلابی بات تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ کارروائی جو ہے یہ براہ راست قومی ٹیلی ویژن پر دکھائی گئی، اور اس سے پہلے دنیا کے مختلف ممالک میں خود ہندوستان میں بھی عدالتی کارروائی جو ہے وہ براہ راست کئی دفعہ دکھائی جاتی ہے، جس میں لوگوں کا انٹرسٹ ہوتا ہے خاص طور پر ان کیسز کے حوالے سے۔ لیکن پاکستان میں اس پر کافی تحفظات پائی جاتی تھی، اور اس قسم کی کارروائی جو تھی یہ نیشنل ٹیلی ویژن پر آج تک کسی نے نہیں دیکھی تھی۔ مجھ سمیت شاید اس ملک میں 95-96% لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے آج تک سپریم کورٹ کا کورٹ نمبر 1 میں جو کارروائی ہوتی ہے شاید ان کو نہیں دیکھا تھا۔ سینئر وکلاء کے علاوہ، کچھ لیٹرگنٹس کے علاوہ شاید کسی نے نہیں دیکھا تھا کہ سپریم کورٹ میں کیا کارروائی ہوتی ہے، وکلاء کیسے دلائل دیتے ہیں، ججز کیسے ریمارکس دیتے ہیں، اور پھر ان ریمارکس کے بعد جو ہے وہ عدالت آرڈر اور احکامات کیسے آتے ہیں، یہ گزشتہ روز سب نے دیکھا۔ ایک خوشائن بات ہے، اور ٹرانسپیرنسی کی طرف کل جو قاضی فیض عیسیٰ کا ایک سٹیپ تھا، ایک قدم تھا، وہ یقیناً اس کو بہت زیادہ سراہا جا رہا ہے، اور خاص طور پر جب پہلی دفعہ ہم نے دیکھا کافی عرصے کے بعد کہ سپریم کورٹ میں باقاعدہ فل کورٹ جو ہے ایک بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا گیا تھا، کیونکہ اس سے پہلے جسٹس بندیال کے دور میں خود پاکستان مسلم لیگ نے، خود پی ڈی ایم نے، کئی سیاسی جماعتوں نے جب اس حوالے سے درخواستیں جمع کرائی کہ فل کورٹ بنانا چاہیے مختلف آئینی مسائل پر، آئینی ایشوز پر، لیکن بندیال نے ہمیشہ اس کی مخالفت کی۔ شاید اس کی سب سے بڑی وجہ ایک یہ تھی کہ جسٹس بندیال جو ہے وہ اس بات سے ڈرتے تھے کہ ان کی جو ساتھی ججز ہے، جو کولیگز ہے، وہ کئی باتوں پر ان پر اختلاف کریں گے، اور بعد میں خود جسٹس بندیال کے لیے شرمندگی کا باعث بنے گی، اس لیے ان کو شاید اس بات کا یقین نہیں تھا، اور انہی وجوہات کے باعث جو ہے وہ فل کورٹ بنانا نہیں چاہتے تھے۔ لیکن جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے بہت جرات کا مظاہرہ کیا، اور اپنے عدالتی تاریخ میں اپنے چیف جسٹس بننے کے پہلے دن انہوں نے نہ صرف فل کورٹ جو ہے وہ تشکیل دیا، اس کی ہیرنگ جو تھی وہ پوری پاکستان نہیں بلکہ پوری دنیا کو دکھائی کہ کس طریقے سے پاکستان میں سپریم کورٹ کے اندر کارروائی ہوتی ہے۔ تو یقیناً اس کو بہت سراہا جا رہا ہے، اور ہم یہ توقع بھی کرتے ہیں کہ مستقبل میں بھی جو اہم کیسز ہوں گے تو اس کی کارروائی جو ہے وہ نیشنل ٹیلی ویژن اور پاکستان کی تمام چینلز پر دکھائی جائے گی، تاکہ پاکستان کی عوام کو بھی پتہ چل سکے کہ انصاف صرف ہوتا نہیں ہے بلکہ انصاف ہوتا ہوا دکھائی بھی دیتا ہے لوگوں کو، جس سے لوگوں کو اطمینان ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین، اگر ہم چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کی بات کریں تو گزشتہ روز انہوں نے جو 2-3 اور انقلابی کام کی ہے۔ سب سے پہلے جب قاضی فیض عیسیٰ صاحب گزشتہ روز سپریم کورٹ پہنچے ہیں تو وہ صرف 1300 سی سی گاڑی میں پہنچے ہیں، بغیر کسی پروٹوکول کے پہنچے ہیں، اور جب وہ سپریم کورٹ پہنچے اور ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا جا رہا تھا تو انہوں نے منع کر دیا، انہوں نے گارڈ آف آنر لینے سے منع کیا، ساتھ میں انہوں نے ایکسٹرا پروٹوکول لینے سے منع کیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم یہاں پر ان غریب لوگوں کے لیے، ان سائلین کے لیے بیٹھے ہیں جو کہ پاکستان کے دور دراز علاقوں سے آتے ہیں، جن کو یہ توقع ہوتی ہے کہ پاکستان کے سپریم کورٹ، پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کی جانب سے ان کو ریلیف ملے گا، ان کو انصاف ملے گا، تو ہم ان کے لیے بیٹھے ہیں۔ اس لیے ہم اپنے مفادات کو سائڈ پر رکھ کے لوگوں کے مفادات کا سوچیں گے، پاکستان کی مفادات کا سوچیں گے۔ تو یقیناً جو لیگل فریٹرنیٹی ہے، جو پاکستان کی سینئر وکلا ہے، وہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ جو اس وقت چیف جسٹس آف پاکستان ہے ان کی ان کاوشوں کو بڑی زبردست انداز میں دیکھ رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر سپریم کورٹ کے اتنے سینئر جج یعنی چیف جسٹس آف پاکستان خود پروٹوکول نہیں لیتے، وہ چھوٹی گاڑی استعمال کرتے ہیں، وہ اس غریب ملک میں ایکسٹرا آرڈینری پروٹوکول کا خیال نہیں کرتے، تو ظاہری بات ہے کہ اس کا اثر پاکستان کی دیگر اداروں پر بھی پڑے گا، پاکستان کی افسر شاہی پر بھی پڑے گا، کہ اگر پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کے جو چیف جسٹس ہے وہ اگر خود ان باتوں کی پرواہ نہیں کرتے تو یقیناً پاکستان کے جو دیگر 16 17 18 گریڈ جو افسر ہے وہ بھی ان باتوں کا خیال نہیں کریں گے، اور وہ بھی آئندہ احتیاط کریں گے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی صدیقی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔